अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या कर रहे हो? नजर नहीं आ रहा आपको क्या कर रहे हैं? अच्छा। इसकी हालत देखो, कितना खराब हुआ पड़ा है। पूरी हालत तो देखो। सारा 3-4 दिन हो गए हैं हमने ये सफाई नहीं किया। बारिश आई है, ऊपर से सारा का सारा फर्श भी खराब हो गया है, पूरा बड़ा बिखरा पड़ा हुआ है। तो इंशाल्लाह इसकी सफाई करेंगे, इसको चमकाएंगे, धोएंगे, और सही है, आपको सही भी है, दिखाएंगे, मजा आएगा। सही। टेंशन नहीं लेनी। तो जी ये इस तरह इसको भाईजान हेलो इकट्ठा कर लें या ऐसे उठा लूंगे? हेलो हेलो इकट्ठा कर लोगे या ऐसे उठा लोगे? ये चैनल पे है हैं? चैनल पे है तो काका चैनल पे है। असल में ये थोड़ा कम सुनता है, इसको आवाज़ नहीं जाती। मैंने इसको बोला है कि इस फावड़े के साथ इसको इकट्ठा करें या कई के साथ में से टप्पा ला के यानी कि इसको उठा लोगे। तो ये कह रहा है कि उठा लेंगे, ऐसे ही इकट्ठे करने की ज़रूरत नहीं है। तो भाई साहब जो मेरा कैमरामैन खड़ा हुआ है तो वो भी इधर, दूसरी ट्राली ये है, इधर दिखाओ, ये वाली ट्राली है, ये इसके साथ ये शुरू हो जाएगा। तो कैमरा मुझे दिखाओ तो और हो जाओ शुरू। तो यहाँ से हमने ये देखें पूरा बिखरा पड़ा हुआ है। तो ये वाला सारा, ये भाई साहब इधर से यहाँ, वो कह रहा है कि तुम जो है ना ट्राली एक तुम ट्राली भरो और ये वाली जो है ना मैं एक तुम भरो और मैं उसको जो है ना फेंकता जाऊंगा। तो सबसे पहले सबसे अच्छी बात, 1 मिनट, सबसे अच्छी बात ये देखें, ये क्या है, ये देखें, ये इसका हाथ, एक मिनट, ये देखें, इसका एक हाथ नहीं है। तो टोका मशीन में इसका एक हाथ जो है ना वो यानी कि टोका मशीन में आया था और वो जो है वो टोका मशीन के साथ कट गया था, टुकड़े टुकड़े हो गया था। तो इसका हाथ मशीन में जब आया था तो मैं जो है ना वो खाले की खटाई कर रहा था। तो ये मेरे साथ, मेरे यानी कि साथ वाला जो है ना जो हमारे यानी हमसाए हैं उनके पास ये काम करता था। तो उस वक्त मैं साथ में काम कर रहा था तो मैंने इसकी जो ना आवाज़ें सुनी। तो जब मैंने इसकी आवाज़ें सुनी तो मैं भागा, इसकी आवाज़ें मैंने सुनी, मैं भागा, मुझे यानी कि पहली आवाज़ में पता चल गया कोई ना कोई मसला लाजमी है। तो फिर जो है ये यानी इसकी काफ़ी यानी बाकें आई, इस तरह कह सकते हैं कि बहुत खौफनाक आवाज़ है, इस तरह कह सकते हैं। तो मैं जब भागा तो मैंने देखा तो इसका ये यानी कि वो लटका पड़ा है, वो मशीन जो टोका मशीन के जो पीछे होता है जहाँ से चारा डालते हैं। तो फिर मैंने वहाँ पे एक यानी कि टोका मशीन का जो स्विच था वो भी मुझे नहीं याद रहा, वो बंद हुआ नहीं, यानी कि वो बंद नहीं हुआ मुझसे। तो पीटर था ना वो, तो मुझे उसका ख़ासा पता नहीं था कि वो बंद कैसे होता है पीटर। तो मैंने जो है ना एक टांग रखी और इसकी जो है ना बाजू को पकड़ा और वापस खींचा। तो जो रगें थी ना, हड्डियाँ तो वो तो यानी कि कपी चुकी थी, कट चुकी थी। तो जो रगें थी ना, वो रगें जो है इस भाई साहब की ऐसे जैसे वो लड़की हुई थी। तो मुझे इतना यानी कि मेरा दिल जो है ना बहुत घबराया। तो इसका हाथ मैंने वापस खींच लिया था, ये मुंह पे खड़ा है, ये सुन भी रहा है। तो इसका हाथ मैंने वापस खींचा, तो बचाया तो अल्लाह पाक ने, हाँ जी। तो फिर भी इसने हिम्मत नहीं हारी, फिर भी वहाँ पे ये जब ठीक हुआ वहाँ पे इसने 1-2 साल वहाँ पे काम किया, बल्कि 3 साल और काम किया। अब भी ये जो है ना रोज़ाना की बुनियाद पे अपना, इसने ये कभी बैठा नहीं है, ये अपनी मेहनत करता है, रोज़ाना की बुनियाद पे अपना काम करता है, मज़दूरी करता है, नौकरी करता है, अपना पैसे कमाता है और अपना घर चलाता है। इसने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया, खुददार इंसान है, खुददार लड़का है, बहुत अच्छा है, हाँ जी। तो जब मैं आपको सुना रहा था कि जब ये भाई इसका हाथ
یعنی کہ میں نے واپس نکالا تو میرے جیب میں ایک رومال تھا، تو میں نے فوری طور پہ رومال نکالا فوری طور پہ، اور اس کے جو ہے نا جہاں سے یہ اتنا خون بہہ رہا تھا، اتنا جس کی انتہا نہیں تھی، تو میں نے وہاں پہ فوری طور پہ اپنے رومال کے ساتھ نا اس کا ہاتھ کس کے باندھ دیا، ایک قطرہ میں نے اس کا خون کا نہیں ضائع ہونے دیا تھا فوری طور پر۔ تو یہ جو ہے نا یہ انسان کے پاس دماغ صحیح ہونا چاہیے اس طرح کے، جب اس طرح کی سچویشن ہو تو آپ کو جو ہے نا وہ دماغ سے کام لینا چاہیے تھوڑا۔ ہاں جی، تو بھائی صاحب ہم نے اس کو بلایا ہے، ہمارے پاس دوسرا بھی ہے، یہ اس کو ہم نے اسپیشلی طور پہ بلایا ہے کہ ہمیں آج جو ہے نا یہ والا باڑا جو ہے نا یہ صاف کرواؤ اچھی طرح سے، کیونکہ بارش آئی ہے، بارش کی وجہ سے ہے نا سارے کا سارا جو ہے نا خراب ہو گیا ہے، تو یہ جانوروں کو پیچھے دھکیل رہے ہیں۔ نہیں یار ان کو کھانے دو نا، یہ اس کو بھگاؤ تو نہ ادھر، یہ کدھر جا رہی ہیں؟ اچھا وہ بھائی میں نے کہا ہے کہ آپ ان کو کھانے دو جانوروں کو، ہم نے سیلیج بھی ڈالا ہے، تو ان کو چارہ بھی ڈالا ہے اوپر، یہ کہ سبز چارہ اور سیلیج مکس کیا ہے، تو کھا رہے تھے، ان کو ادھر بھگا دیا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ ابھی ہم یہ آدھا گھنٹہ لگے گا، یہ ہم کر لیں گے، تو اس کے بعد یہ کھاتے ہی رہیں گے۔ تو صبح صبح کا ٹائم ہے، تو دیکھتے ہیں کہ ہم کب تک جو ہے نا وہ تم آج کیا کرنے والے ہو؟ کیا کرنے والے ہو؟ کیا کرنے والے ہو؟ ایک تو سنتا بھی کام ہے۔ اچھا یہ ٹرالیوں پہ، اچھا کتنا یعنی کہ کس کا کام ہے؟ کس کا کام ہے؟ اچھا وہ دوسرے گاؤں میں جانا ہے، تو یہ مزدوری کے لیے بھی دوسرے گاؤں میں کہتا ہے جاؤں گا، وہاں پہ جو ہے نا وہاں پہ کام کرنا ہے، تو اس سے پہلے ہم نے اس کو بلا لیا ہے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے، خودداری جو ہے نا ہونی چاہیے، ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ اپنی خون پسینے کی کمائی انسان کو کھانی چاہیے۔ تو اچھی طرح سے جو ہے نا اس کی صفائی کرتے رہو، اچھی طرح سے، شاباش، ویری گڈ۔ تو دیکھتے ہیں کہ ہم یہ کب تک اس کی تقریباً جتنا بھی ہو 1 گھنٹہ تو لازمی لگے گا۔ ہاں جی، تو دوستو اس کا نام یاسین ہے، یاسین کی طرف سے ہیلو سلام دعا کر دو۔ ہیلو بھائی جان، ادھر ہاتھ کے ساتھ گڈ بائے۔ تو دوستو آپ نے دیکھا، امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو جڑے رہیے ہمارے ساتھ، اسی طرح ہم آپ کو اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے، مزیدار ویڈیو دکھاتے رہیں گے، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو ویری مچ، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اوکے، تو یاسین کا ہاتھ بھی آپ نے دیکھا، تو اللہ پاک کسی کو اس طرح کی معذوری نہ دے، آمین ثم آمین۔